हुजूर आ गए तो फिर हुजूर को देख के नात पढ़ने लगे। इमाम बूसीरी कहते हैं कि हुजूर ने मुझसे नात पढ़ने की फरमाइश की। मालूम है क्या कहा हुजूर ने? मेरे आका फरमाते हैं कि बूसीरी जो नात तुमने लिखी है मुझे भी सुनाओ। सुभान अल्लाह। आप कहाँ लिखी थी? मिस्र की जमीन पर। खबर हो गई मदीने वाले, एक शख्स बिस्तर मरज पर बैठ करके पेशेंट अगर हुजूर को अपने मुल्क से याद करता है तो खबर मदीने वाले को हो जाती है। ये यहाँ से वहाँ तक, वहाँ से यहाँ तक, ये जो आशिकों की मंडी लगी हुई है, इतने लोग मिल करके हुजूर को याद करेंगे तो हुजूर को खबर क्यों नहीं होगी इंशाअल्लाह। हम यही खबर पहुँचाने के लिए तो आए हुए हैं। आपकी नज़रों का हमें धोन अता फरमाए। आप हुजूर का नाम सुन के मुस्कुराते हैं। इमाम बूसीरी कहते हैं कि हुजूर ने मुझसे कहा, ऐ बूसीरी जो नात तुमने लिखी है मुझे भी सुनाओ। तो बूसीरी कहते हैं मैंने ख्वाब में हुजूर को नात सुनाना शुरू कर दिया। सुभान अल्लाह। हुजूर को नात, हुजूर की नात हुजूर को सुनाई। इमाम बूसीरी कहते हैं मैं नात पढ़ता हुआ जा रहा था। एक रवायत में है कि कम अब रात वाला एक शेर है तो शुरुआत उसकी होती है। कहते मैं वहां पर पहुंचा तो हुजूर ने मुझे रोक दिया। मेरे आका फरमाते हैं कि बूसीरी रुक जाओ। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक कांधे पर एक रेशमी जैसी चादर शरीफ थी, उसे उठा करके मेरे कांधों पे रखी। जो आप अपनी जेब से 10-20 रुपए इनाम देते हैं वही हुजूर की सुन्नत है। नात पढ़ने वाले को हुजूर ने अपनी चादर शरीफ अता फरमाई। नात पढ़ने वाले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक कांधे पे चमकने वाली चादर को खुद हुजूर ने उठा करके इमाम बूसीरी को दे दी। उसके बाद हुजूर ने फरमाया बूसीरी क्या चाहते हो? इमाम बूसीरी फरमाते आका मेरे पैरों में तकलीफ बहुत है, दर्द बहुत है। 30 साल हो गए, फालिज की वजह से मैं माजूर हूँ, विकलांग हूँ, अपाहिज हूँ, मैं चल फिर नहीं पाता। मालूम है क्या कहा मेरे आका ने? मेरे आका ने उनकी बातें सुनी तो हुजूर ने अपना दाहिना हाथ बूसीरी के सर पे रखा। दाहिना हाथ बूसीरी के सर पे रखा। जैसे बूसीरी के सर पे रखा दुआ मांगी, वैसे बूसीरी उठ के खड़े हो गए। तो बढ़ा के बोलो सुभान अल्लाह, ऊंची आवाज सुभान अल्लाह। बूसीरी कहते हैं जैसे हुजूर ने मेरे सर के ऊपर अपना दाहिना हाथ रखा, मैं उठ के खड़ा हुआ। जब मैं उठ के खड़ा हुआ ना, जब मैं उठ के खड़ा हुआ तो मैंने क्या देखा? मेरी नींद खुल गई, मैं बेदार हो गया। देखना किसे लोग सुभान अल्लाह कहते हैं? नमाजी पर, हुजूर के इस मोर्चे पर, बूसीरी की इस करामत पर। कहते हैं कि जब मेरी आंख खुली, मैं नींद से बेदार हुआ तो मैंने क्या देखा? हुजूर ने ख्वाब में नात पढ़ते वक्त जो चादर शरीफ मुझे अता फरमाई थी, जागने के बाद मेरे कांधे पे रखी हुई थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो चादर शरीफ जागने के बाद मेरे कांधे पे रखी हुई थी। सुभान अल्लाह। इमाम बूसीरी कहते हैं मैंने हुजूर की चादर को, और मेरे पैरों में जो दर्द था, जो तकलीफ थी, जो सकालत थी, जो परेशानियां थी, फालिज ज़दा मेरा पैर था, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं कि हुजूर की दुआ की बरकत से मेरे दोनों पैर सही हो गए। मेरे दोनों पैर सलामत हो गए, मैं चल फिर नहीं सकता था। मैंने हुजूर की चादर शरीफ को आंखों से चूमा, पेशानी पे रखा, ऊंचाई पे, ऊंची जगह पे आंख पे रखा। बड़ा खुश हुआ, मेरी झोपड़ी महक रही थी। इमाम बूसीरी कहते हैं 30 साल के बाद फजर की अजान की आवाज आई तो मैं मोहल्ले की मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गया। जब मैं नमाज पढ़ने के लिए गया ना तो नमाजियों ने मुझे देखा तो मुबारकबादियाँ पेश। बूसीरी मुबारक हो, तुम्हारा पैर सलामत है, मुबारक हो, तुम ठीक हो गए हो, मुबारक हो, तुम ठीक हो, मुबारक हो। जब बाहर निकले ना तो एक बुजुर्ग से मुलाकात हो गई। इमाम बूसीरी कहते हैं उस बुजुर्ग ने मेरे कान में जुमला कहा। उसने कहा बूसीरी जो नात तुमने रात में लिखी है मुझे भी सुनाओ। सुभान अल्लाह। जो नात तुमने रात में लिखी है मुझे भी सुनाओ। तो बूसीरी ने उसके कान में कहा नात तो मैंने रात में लिखी है, तुम्हें कैसे पता चला? नात तो मैंने अपने कमरे में चुपके से लिखी है, तुम्हें कैसे पता चला मैंने कोई नात लिखी है? जुमला सुने और अपनी मोहब्बत का सुभान अल्लाह का इजहार करें। इमाम बूसीरी कहते हैं उसने कहा तुम्हें कैसे पता चला? मैंने कहा तुम्हें कैसे पता चला कि मैंने कोई नात लिखी है? तो उस बुजुर्ग ने फरमाया कि आए बूसीरी जब तुम उस नात को ख्वाब में नबी को सुना रहे थे उस महफिल में मैं भी बैठा हुआ था। सुभान अल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह। ये नात की बरकत है। नात पढ़ने से आपकी जो गरीबी है ना ये खुशहाली में तब्दील हो जाती है।
اپنی تکالیف کو نعت کے ذریعے سے حضور کو بیان کیا تھا۔ یہ نعت ہی تھی۔ پھر شاعر نے کہا تھا میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، وہ سویا تو اس نے خواب میں حضور کے جلوے دیکھ لیے۔ یہ نعت ہی تو تھی جب علامہ کافی مراد آبادی کو پھانسی کے پھندے پر جب مراد آباد میں انگریز لے کے جا رہے تھے تو جیسے ہی تختے پر آئے اور گلے میں رسی پڑنے والی تھی، فرمایا رک جاؤ، پہلے مجھے حضور کی بارگاہ میں ایک نعت پڑھنے دو۔ بولے پھانسی کے پھندے پر یہ نہیں کہا مجھے بیوی سے بات کرنا ہے، یہ نہیں کہا مجھے اپنی بیٹی سے ذرا سا محبت کرنی ہے، یہ نہیں کہا مجھے کھیت کھلیان کا فیصلہ کرنا ہے۔ سرکار کافی مراد آبادی کہتے ہیں رک جاؤ انگریز رک جاؤ، مجھے پہلے حضور کی بارگاہ میں ایک نعت پڑھنے دو۔ معلوم ہے انگریزوں کی فوج کھڑی تھی، مراد آباد کے لوگ رو رہے تھے، اتنا بڑا عاشق رسول پھانسی کے پھندے پہ جا رہا ہے۔ جیسے پھانسی کے پھندے پر آئے نا تو آپ نے شعر کہا تھا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا۔ گل میں سے بات پھول اور چمن یہ کیاریاں، کہتے کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، ہاں رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ سبحان اللہ۔ پھانسی کے پھندے پر حضور یاد آ رہے ہیں، موت سے کوئی ڈر نہیں، موت سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، ہاں رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ انگریزوں کا لباس یوں ہوتا یا چاندی کی پٹی لگی ہوتی چمکتی ہوئی، وہ فوجی سب سامنے کھڑے تھے پوچھتے، اور علامہ کافی مراد آبادی کو پھانسی کی رسیاں ٹائٹ ہونے والی تھی۔ علامہ کافی مراد آبادی کہتے ہیں اطلس و کم خواب کی پوشاک پر نازا نہ ہو، چاندی جیسے لباس پر کو دیکھ کر کے گھمنڈ نہ کرو، اطلس و کم خواب کی پوشاک پر نازا نہ ہو، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اور پھر کہتے ہیں دیکھا تو ان کے چاہنے والے رو رہے تھے تو آپ کہتے ہیں ہم سفیروں باغ میں ہے کوئی غم کے چہچہے، اے میرے دوستو رو مت، یہ جو حکومتوں کا مزاج رکھنے والی بلبلیں ہیں نا ان کی اوقات کیا ہے، چند دنوں کی بات ہے۔ ہم سفیروں باغ میں ہے کوئی غم کے چہچہے، بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، ہاں رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ علامہ کافی مراد آبادی کو پھانسی ہوئی، کہا ہوا سچ ثابت ہوا، اور آج بھی دیکھو کہ سکندرا کی زمین پر دین حسن زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے؟ آپ بتا کے بولو بھائی دین حسن زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے؟ یہ دین طیب زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے؟ یہ دین احسن زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے؟ یہ دین اسلام زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے؟ اگر اسے مٹنا ہوتا تو طائف میں مٹ گیا ہوتا، اگر اس دین کو مرنا ہوتا تو کربلا میں مر گیا ہوتا۔ جو دین کربلا میں بچ گیا وہ صبح قیامت تک باقی رہے گا انشاءاللہ، جو دین بچ گیا میدان طائف میں وہ انشاءاللہ آخری لمحے تک باقی رہے گا۔ یہ اللہ کے رسول کا لایا ہوا دین ہے، اسے دین اسلام کہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پھر سے میرا نعرہ کھڑے ہو کر کے محبت کے ساتھ پورا مجمع اپنے دونوں ہاتھوں اٹھا کے محترم سلمان رضا صاحب مائک پہ تشریف لائے، خوبصورت کلام۔